अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ बॉब वुल्मर नेशनल इंडोर एकेडमी लाहौर में। क्रिकेट की एकेडमी है, ज़ाहिर है, और दुनिया की बेहतरीन एकेडमीज़ में काउंट होती है। यहाँ पर पाकिस्तान के बेहतरीन प्लेयर्स पाकिस्तान के लिए बेहतरीन परफॉर्मेंस और बेहतरीन ट्रॉफीज़ हासिल करने के लिए ट्रेन होते हैं। आप इसकी फैसिलिटीज़ देख सकते हैं। ये वो एकेडमी है जो हर क्रिकेटर का एक ड्रीम है, लेकिन ज़ाहिर है इसके पीछे रिसोर्सेज बहुत से हैं और इसको सपोर्ट करने के लिए एक पूरा निज़ाम मौजूद है। पाकिस्तान के क्रिकेटर्स अमूमन जाने जाते हैं अपने परफॉर्मेंस के हवाले से, या बसा औकात जब वो परफॉर्म नहीं कर रहे होते। आजकल शायद क्रिकेटर्स अपनी एडवर्टाइजिंग वैल्यू के हवाले से भी गर्दाने जाते हैं, आप उनको देखते हैं। कभी कभार कोई कंट्रोवर्सी फूट पड़ती है तो उस हवाले से खबरें बनती हैं, लेकिन बहुत कम ऐसा होता है कि क्रिकेटर्स को एसोसिएट किया जाए, पाकिस्तान के स्पोर्ट्स पर्सनस को एसोसिएट किया जाए ऐसे कामों के साथ जिससे दूसरों का मफाद मुंसलिक हो और वो उनका अपना एम्बिशन हो। सवाबी में से जुनैद खान, जो पाकिस्तान की एक नई प्राइड की सूरत में सामने आ रहा है, बेहतरीन बॉलर है, उसने एक एकेडमी खड़ी की। जब ये एकेडमी बन रही थी तो मेरे से राब्ता किया गया, तो मैंने इसको आपस की बातें ज़्यादा संजीदगी से नहीं लिया। जुनैद खान को बतौर क्रिकेटर संजीदगी से लेता था, लेकिन एकेडमी का मामला, क्या हमें उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, एकेडमी किस किस्म की होगी, बहुत सी कंसिडरेशंस के बाद फिर हमने ये फैसला किया कि जुनैद ने चूँकि हमें बुलाया है तो हमें सवाबी जाना चाहिए जुनैद के गांव, जहां पर उनकी एकेडमी की इनॉग्रेशन में का हिस्सा बनना चाहिए। हम उनके गांव गए, उस एकेडमी को इनॉग्रेट किया गया, और इस एकेडमी को इनॉग्रेट करने के बाद और उसके साथ साथ इसके बहुत सारे गुण सामने आए। पहले हम आपको एकेडमी के इनॉग्रेशन का सीन बताते हैं और देखते हैं कि वहाँ के जो लोग हैं वो कितने एंथुजियास्टिक हैं कि उन्होंने अपने इलाके के लिए कितना बड़ा काम किया है। वहाँ पर ज़ाहरी हालात आपको ऐसे नहीं लगेंगे कि यहाँ से पाकिस्तान के लिए कोई बहुत बड़ा काम हो सकता है, लेकिन जो ज़ाहरी वज़ाकत है उस पर बिल्कुल नहीं हमें जाना चाहिए। असल बात है कमिटमेंट की। सवाबी के इस गांव के अंदर जहाँ से जुनैद खान जैसा बड़ा क्रिकेटर सामने आया है, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए और पाकिस्तान के अंदर रोल मॉडल क्रिएट करने के लिए एक बहुत अच्छी एग्जाम्पल सामने आई है। आइए हम आपको उसको फंक्शन पर पहले लेके जाते हैं, बताते हैं कि वहाँ पर क्या हुआ और इनॉग्रेशन हुई। फिर जुनैद से भी हम बातचीत करेंगे उनकी परफॉर्मेंस के बारे में, और हम इस एकेडमी के अंदर भी जुनैद को लेके आएंगे और उनसे पूछेंगे कि क्या सवाबी के अंदर जो उन्होंने एकेडमी बनाई, इस किस्म की एकेडमी वो चाहते थे या नहीं। इस एकेडमी तक पहुंचने के लिए हमें इस्लामाबाद से सवाबी का तकरीबन 1.25 घंटे का सफ़र करना था, लेकिन एकेडमी सवाबी में तो नहीं थी। एकेडमी तो डगाई नामी गांव में थी जहां पे जुनैद खान रहता है। इसका सफ़र सवाबी से आगे 24 किलोमीटर का था। जब हम वहां पर पहुंचे तो रिवायती पुरतपाक अंदाज से इस्तकबाल किया गया। बाहर से आने वाले हर मेहमान का इस्तकबाल इसी तरीके से किया जाता है। यहाँ पर रिवायत यह भी है कि आपको सबसे गले मिलना पड़ता है। अगर आप हाथ ना मिलाएं तो इसको अच्छा नहीं समझा जाता, और वैसे भी लोगों के साथ हाथ आप क्यों नहीं मिलाएंगे? जो आपको इतनी मोहब्बत दे रहे हैं उसका जवाब आप कम से कम एक अच्छे मुसाफे के साथ तो दे सकते हैं। यहाँ पर जब मैं आया तो पूरा एक मेला लगा हुआ था। कम से कम 1000 के करीब लोग यहाँ पर मौजूद थे। सबसे ज़्यादा तादाद बच्चों की थी। उनके चेहरों के ऊपर एक्साइटमेंट दीदनी थी। हर कोई ये देख रहा था कि उसके गांव के अंदर, जो पहले सिर्फ जुनैद खान के नाम से मशहूर था, अब एक बड़ा इदारा कायम हो रहा है। शायद इन बच्चों को एहसास नहीं है कि इस इदारे के कायम होने से इनमें से कितनों की जिंदगियां मुकम्मल तौर पर तब्दील हो सकती हैं। इदारों का काम ही ये होता है। अफराद तो आते जाते रहते हैं, इदारे तमाम कम्युनिटी का रुख बदल देते हैं। यहाँ पर एकेडमी की अहमियत को समझने के लिए आपको इस इलाके की मईशत को समझना होगा। यहाँ के लोगों का जरिया मुआश तंबाकू है, काश्त करते हैं, ज़राअत से वाबस्ता हैं, लेकिन यहाँ पर ज़मीन बहुत कम है, और जो ज़मीन है वो सोने के भाव बिकती है। क्रिकेट की एकेडमी कायम करने के लिए आपको सबसे पहले ज़मीन चाहिए। ये वो इलाके नहीं हैं जहाँ पर एकड़ों पर एकड़ आम तरीके से अवेलेबल हैं। यहाँ पर लोग ज़मीन के साथ इजाफी मोहब्बत इस वजह से भी रखते हैं कि उनका रोज़गार इससे वाबस्ता है। यहाँ पर एकेडमी के लिए जो ज़मीन देगा, यकीनन अपने रिस्क को कम करके ज़मीन देगा, यकीनन ख़ानदान से झगड़ा मोल लेकर ज़मीन देगा। लेकिन एकेडमी के लिए जब ज़मीन मुख्तस की गई तो किसी ने इसके ऊपर नाक भों नहीं चढ़ाई। फराख दिली के साथ ये ज़मीन ट्रांसफ़र हुई
اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر 70 سے 80% لوگ پڑھے لکھے ہیں. زیادہ تر لوگوں کا تعلق متوسط طبقے سے ہے. امیر زادوں والا سسٹم نہیں ہے. مثلا یہاں پر 17 PhD ڈاکٹرز ہیں. میڈیکل ڈاکٹرز کی تعداد 25 ہے. 40 کے قریب پروفیسرز ہیں. خواتین کا بھی تعلیم کا معیار بہت بہتر ہے ان علاقوں کی نسبت جو خیبر پختونخوا کے دوسرے شہروں کے قریب پائے جاتے ہیں. یہاں پر خواتین کی تعلیم کے اگر آپ اعداد و شمار دیکھیں تو آپ کو ایک پرمسرت قسم کی حیرت ہوگی. یہاں کے لوگوں کی اپروچ کی وسعت کی ایک اور وجہ ان کی پاکستان سے باہر نوکریاں ہیں. اس چھوٹے سے گاؤں سے ہی تقریباً 1000 کے قریب لوگ دبئی جا چکے ہیں. سیاسی طور پر بھی یہ علاقہ انتہائی متحرک ہے. ANP کا ایک بہت بڑا ووٹ بینک یہاں پر ہے. جماعت اسلامی بھی موجود ہے. آج کل تحریک انصاف یہاں پر انگریس کرنے کی کوشش کر رہی ہے. زندگی کے مختلف شعبہ زندگی میں اس علاقے کے نمائندگان موجود ہیں. وہ بزنس مین ہوں یا آرم فورسز کے نمائندے ہوں. اس گاؤں نے پاکستان کی ریاست اور اس کے اداروں کو بہت کچھ دیا ہے. اب اس اکیڈمی کی صورت میں ایک نیا تحفہ سامنے آ رہا ہے. میں ذاتی طور پر اس ادارے کے بننے سے بہت خوش ہوں. کاش ہر کوئی پاکستان کے بارے میں اپنے کیریئر کے آغاز سے پہلے ہی ایسے سوچنے لگے تو اس ملک کی تقدیر بدل جائے. لیکن تقدیر بدلنے کے لیے اور ادارے قائم کرنے کے لیے زمین ہی کافی نہیں ہوتی, پیسے بھی چاہیے ہوتے ہیں. جنید خان اس بارے میں بڑا واضح تھا. جب اس نے تقریر کا آغاز کیا تو اس نے 2-3 اہم باتیں کی. ایک تو اس نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور پھر اس نے بات کی ڈونیشنز کی, جس کے بغیر کوئی کام ممکن نہیں ہے. تو اس کے لیے ڈونیشن تقریباً یہ ایک روایت ہے ہمارے علاقوں کی. جس طرح عمران خان نے اسپتال کی سٹارٹنگ کی تو اس نے بھی باہر کے ممالک سے اور پاکستان سے ڈونیشن لی تھی. تو اس طرح جب ہم نے یہاں پہ اکیڈمی کا افتتاح کیا تو ہم نے یہاں پہ ایاز اور اس کے جو دوست وغیرہ ہیں تو ان سے ڈونیشن لی زمین کے طور پہ, اور اس سے ہم نے ریکویسٹ کی کہ یہ زمین ایسے علاقے میں ہے جس سے نزدیک کے جو گاؤں ہے یار حسین, کرنل شیر گلے, ڈاگے اور مترا وغیرہ, تو یہ سارے درمیان سینٹر میں آتا ہے. تو اس لیے پہلے جو سٹارٹنگ ہم نے کی تھی ڈونیشن کی وہ ایاز اور ان کے فیملی سے کی تھی. لیکن اس کے بعد جب ہم آہستہ آہستہ گئے تو یہاں پہ ڈاگی میں اور ارد گرد مترا وغیرہ سے جو ہم نے پھر ڈونیشن کی سٹارٹنگ کی. پھر اس کے بعد ایاز اور ہیستا جو ہے وہ دبئی میں چلے گئے, اور وہاں پہ جو ہمارے عزیز اور رشتہ دار وغیرہ تھے تو ان کے خواہش پہ ہم وہاں پہ گئے اور ان سے ڈونیشن وغیرہ لی. تو جو باتیں وغیرہ تھی وہ سارے تو ان لوگوں نے کہہ دیے. لیکن جس طرح یہاں پہ ہمارے معزز مہمان آئے تو یہ تو ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے کہ اتنے کم وقت میں ہم لوگوں نے ان کو بلایا اور وہ لوگ آئے, اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے. لیکن ہم ان کو مطلب ایک ریکویسٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ اکیڈمی اگر ہم چلائیں گے تو سٹارٹنگ میں ظاہر بات ہے ہم لوگ ڈونیشن پہ چلائیں گے, تو اس میں جو ہمارے یہاں کے لوکل بندے ان لوگوں نے کافی ہیلپ کی. لیکن جو یہاں پہ ہمارے ابھی مہمان آئے تو ہم ان لوگوں کو ایک ریکویسٹ کریں گے کہ ان سے مطلب جتنا بھی ہو سکتا ہے تو وہ ہمارے لیے کر لے. بلکہ یہ ہمارے لیے نہیں ہے, کیونکہ جو ہمارے مستقبل ہے اگر یہاں سے کوئی جائے گا تو وہ پاکستان کے لیے کھیلے گا. تو سب سے پہلے جب ہم باہر جاتے ہیں تو ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ پاکستانی ہے. اس کے بعد جب پاکستان میں آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ KPK ہے. اس کے بعد جب سوابی میں آتے ہیں تو پھر کہتے ہیں کہ یہ ڈاگی سے, یہ سیرے سے, یہ گواٹی سے, تو پھر بعد میں وہی آتے ہیں. تو پہلے اگر یہاں پہ کچھ بھی ہوگا تو وہ پاکستان کے لیے ہوگا. اتنی دیر میں پاکستان کی کرکٹ کا ایک اور نام یاسر حمید وہاں پر آ گیا. بہت اچھی بات ہے کہ کسی نے اس اکیڈمی کو کسی شخص کے ساتھ منسلک نہیں کیا. کہنے کو تو جنید خان اکیڈمی ہے, لیکن ہر کوئی اس سے اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرنا چاہتا ہے. یاسر حمید نے اس موقع پر آ کر بڑے دل کا ثبوت دیا. ایک کرکٹ کی اکیڈمی کا انعقاد ہو رہا ہے. انشاءاللہ فیوچر میں بہت سے پلیئرز نکلیں گے. تمنا ہے میری. بہت بہت شکریہ. اس کے بعد بات چیت یہ شروع ہوئی کہ اب اس اکیڈمی کا باقاعدہ اناگوریشن کس طریقے سے کیا جائے. یہاں پر مہمان خصوصی تو کوئی تھا ہی نہیں, سب دوست مل بیٹھے تھے. تو طے یہ پایا کہ ہم سب مل کر کینچی کو پکڑیں اور فیتا کاٹیں. یہاں پر کوئی VIP نہیں ہے, سب عام لوگ ہیں اور اس کھیل کے فروغ کے اندر حصہ ڈالنا چاہتے ہیں. اب یہ کیسے ممکن ہے کہ وکٹ بھی سامنے ہو, کرکٹ کی اکیڈمی بھی ہو اور لوگ بالنگ اور بیٹنگ کے جوہر نہ دکھائیں.
میرا بھی خیال تھا کہ اگر لوگوں کو بولنگ کرنے کا اتنا شوق ہے تو ان کو کرنے دیں. چلیں 6-7 گیندیں ہی مفت میں کھیل لیتے ہیں.